अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और धमाकेदार किस्म की खबरें लेकर आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं और बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि मंजरनामे में हर वक्त कोई ना कोई हलचल और तब्दीली का सिलसिला जारी है। आज भी बहुत सारी चीज़ें आपके साथ डिस्कस करने की। एक तो जी जो एक जुडिशरी में लड़ाई जारी है, उस लड़ाई के बहुत सारे शाखसाने और खतूत का सिलसिला जारी है। इस दफ़ा तो मुझे लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट में ठीक ठाक किस्म की रद्दी तैयार होगी, जितने खतूत लिखे जा रहे हैं। तो कहानी कुछ यूँ है कि जी जुडिशल ऑर्डर आ गया। जुडिशल ऑर्डर के ऊपर जस्टिस मुनीब का एक और ख़त आ गया। एक और ख़त के ऊपर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट कमेटी का नया इजलास बुला लिया गया, तो उसका एलामिया आ गया। तो बहुत कुछ चल रहा है। सुप्रीम कोर्ट में तफसीलात आपको बताते हैं। एक हाई कोर्ट के बड़े जज के मुस्ताफ़ी होने की खबरें इस वक्त गर्दिश कर रही हैं। एज इफ़ नाउ आई एम टॉकिंग टू यू, अभी इसको मैं तस्दीक नहीं कर सकती, लेकिन खबरें ये आ रही हैं मुख्तलिफ सोर्सेज से कि एक अहम जज मुस्ताफ़ी हो गए। उनके बारे में बात करते हैं। इसके अलावा इमरान खान साहब जो है, उनके कुछ स्टेटमेंट्स को लेकर के आज बड़ी कन्फ्यूजन फैली हुई थी। जो उन्होंने अपनी जो पीटीआई की लीडरशिप है उसके हवाले से बात की है, तो उसके ऊपर डिफरेंट सोर्सेज क्या खबर दे रहे हैं और उस पर मेरी क्या राय है वो आपके साथ शेयर करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले यही बात कर लेते हैं जी इमरान खान साहब के हवाले से, और उसके बाद फिर चलेंगे जुडिशरी की तरफ। इमरान खान साहब के हवाले से आज ये खबरें 3-4 रिपोर्टर्स की तरफ से रिपोर्ट हुई और ये कहा गया कि इमरान खान साहब बहुत गुस्से में थे। उन्होंने बैरिस्टर गौहर, अली अमीन गंडापुर, आजम सवाती, इन सब को ठीक ठाक सुनाई है, इनकी क्लास ली है और बड़ा गुस्सा किया है कि ये लोग एहतजाज को कॉल ऑफ क्यों कर गए, अली अमीन क्यों नहीं पहुंचे। और उन्होंने कहा कि जो बुज़दिल है वो चला जाए, जो इस लड़ाई में साथ नहीं रह सकता। और अब बिल्कुल ये कोई तरीका नहीं है कि आप लोग इस तरीके से बुज़दिली का मुजाहरा करें और कोई अंडरस्टैंडिंग करें, तो ये बिल्कुल काबिल कबूल नहीं है। और बहुत उन्होंने इसके ऊपर क्लास ली है कि लियाकत बाग वाला जो एहतजाज था वो क्यों कॉल ऑफ किया गया। और बैरिस्टर गौहर को तो उन्होंने ये तक कहा कि इनको फारिग करें, बुज़दिल है। तो ये खबर 3-4 सहाफ़ियों की तरफ से दी गई थी। लेकिन फिर उसके बाद शेख वक़ास अकरम, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात हैं, उनकी जानिब से एक वीडियो पैगाम जारी हुआ और उन्होंने इस खबर की तरदीद की। उन्होंने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है कि इमरान खान साहब पीटीआई लीडरशिप पे नाला हैं, बल्कि उन्होंने ये तक कहा कि जी उन्होंने तो अली अमीन गंडापुर की बहुत तारीफ़ की और बहुत सराहा कि वो बड़े फ्रंट फुट पर आकर पूरे मामले को देख रहे हैं, लीड कर रहे हैं। और बाकी इस किस्म की ख़बरों की कोई अहमियत नहीं है। और कारकुन जो है आगे जो एहतजाज का इमरान खान साहब ने प्लान दिया उसके ऊपर फोकस करें। 2 तारीख को जो है वो एहतजाज है मुख्तलिफ शहरों में एक साथ, मियाँ वाली, फैसलाबाद, बहावलपुर, इन सब जगहों पर एक साथ एहतजाज किया जाएगा। और इसके साथ साथ फिर 4 अक्टूबर के लिए डी चौक इस्लामाबाद में एहतजाज की कॉल है। 5 अक्टूबर को लाहौर में भी एहतजाज होगा। तो ये 2-3 दिन का बैक टू बैक प्लान है जो इमरान खान साहब ने एहतजाज के हवाले से दिया है। अब जहाँ तक तो इन शहरों की बात थी वो तो समझ में आ रहा था कि मोबिलाइज करने के लिए कहा है, लेकिन अगर डी चौक फाइनल कॉल है एहतजाज की तो फिर ये देखना होगा कि फिर 5 अक्टूबर लाहौर का जो एहतजाज है वो इमरान खान साहब ने क्यों दिया। क्या डी चौक वाला एहतजाज फाइनल कॉल नहीं है? क्या उसके बाद फर्दर बाद में फिर और कॉल्स आ सकती हैं? तो इसमें अभी थोड़ी सी कन्फ्यूजन बाकी है। जो मुझे नज़र आ रहा है कि फाइनल कॉल फिर इसका मतलब ये नहीं है, ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है जो इमरान खान साहब कह रहे हैं कि जी मुख्तलिफ जगहों पर एहतजाज होगा और लोगों को मोबिलाइज किया जाएगा। तो ये अब देखना होगा, कहीं ऐसा तो नहीं कि इमरान खान साहब जब इस्लामाबाद में माहौल बनेगा उसके मुताबिक फिर अकॉर्डिंगली डिसीजन लेंगे। ये भी एक मुमकिना चाल हो सकती है। तो अभी इसमें काफ़ी चीज़ें हैं जो क्लैरिटी से आएंगी। लेकिन ख़बर आखिर में जो आई वो ये था कि अली अमीन इसका फिर हतमी तौर पर जो है वो ऐलान करेंगे और इमरान खान साहब ने उनको इस सिलसिले में पैगाम भेजा है। अब ये जो है सारी कहानी शेख वक़ास अकरम साहब की ज़बानी सामने आ गई। लेकिन उसके बाद फिर हमने कुछ अपने सोर्सेज से भी बात करने की कोशिश की, क्योंकि अलीमा खान साहिबा ने भी जो आज टॉक की अडियाला जेल के बाहर, तो उन्होंने भी ये बात की कि इमरान खान साहब ने कहा है कि कारकुन मेरे साथ हैं और मैं बिल्कुल अपनी जगह पे डटा हुआ हूँ। तो बाकी कोई लीडरशिप में से कोई भी एहतजाज कॉल ऑफ करे तो कोई कभी एहतजाज कॉल ऑफ नहीं होता और आप लोगों ने बिल्कुल पलटना नहीं है और एहतजाज जारी रखना है, और इस तरह की उन्होंने सारी बातचीत की।
تو یہ مختلف قسم کے سورسز سے مختلف قسم کی چیزیں رپورٹ ہوئیں. بعد میں جب صحافیوں سے کچھ بات چیت ہوئی عمران خان صاحب کی تو انہوں نے ان کے سامنے ضرور علی امین کی بھی بات کی کہ جو ان کا ویڈیو پیغام آیا ہے انہوں نے اس میں صحافیوں نے اس کو ریپروڈیوس کر کے بتایا کہ انہوں نے اس میں یہ کچھ کہا ہے. تو عمران خان صاحب نے اس پہ کہا کہ بالکل علی امین کا میں ساتھ کھڑا ہوں اور اس نے بالکل ٹھیک بات کی, اب انقلاب کا ٹائم ہے اور بالکل اب ہماری بس ہو چکی ہے اور آئین اور قانون کو جس انداز سے اب یہ شب خون مارنے جا رہے ہیں یہ کسی طور قابل قبول نہیں ہے اور بغیر قانون کی حکمرانی آئین کی حکمرانی ملک نہیں چل سکتا. تو یہ ساری بات انہوں نے جو علی امین نے اپنی ویڈیو پیغام میں کہی تھی اس کو عمران خان صاحب نے انڈورس کر دیا اور تعریف بھی کر دی. تو اب مختلف سورسز سے یہ جب خبریں آئیں تو الٹیمیٹلی میں نے بھی کچھ چیک کرنے کی کوشش کی. جو میرے سورسز نے مجھے خبر دی اس کے مطابق عمران خان صاحب نے یہ ضرور تحفظات کا اظہار کیا. اب وہ جو میری خبر ہے وہ ان دونوں خبروں کے درمیان میں کہیں لایا کرتی ہے کہ عمران خان صاحب نے یہ ضرور تحفظات کا اظہار کیا کہ اگر لیاقت باغ میں لوگ اتنی سٹرگل کر کے پہنچ چکے تھے اور مشتعل بھی تھے اور وہاں پر وہ بیچارے جبر برداشت کر رہے تھے تو پھر علی امین وہاں پر ضرور پہنچتے, مزید بے شک 1-2 گھنٹے اور احتجاج جاری رکھنا پڑتا تو رکھا جاتا اور یہ بہتر اسٹریٹجی ہوتی کہ زیادہ دیر احتجاج کیا جاتا. لیکن بہرحال ایسا نہیں ہے کہ جو بتایا جا رہا ہے کہ جی بہت کوئی غصہ ہو گئے اور فارغ کرنے کی باتیں کر دی یا یوں کہہ دیا وہ کہہ دیا. تو میرے سورسز کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے اس بات کو ضرور کہا کہ احتجاج تھوڑا اور لمبا کرنا چاہیے تھا. اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ جی علی امین کی تو انہوں نے کہا میرے سورس کے مطابق کہ بہت زیادہ تعریف ہوئی کہ بھئی علی امین اچھے سے لیڈ کر رہے ہیں. تو اب یہ ڈفرینٹ قسم کی جو سٹوریز ہیں اب یہ ہیں, لیکن پرابلم وہیں پہ آ جا کے کہ جب عمران خان صاحب ڈائریکٹلی کمیونیکیٹ نہیں کر پاتے اور مختلف لوگ اندر جاتے ہیں, مختلف لوگ باہر آ کر ان کی باتیں بتاتے ہیں تو ہر کوئی اپنے انداز سے اس کو بتاتا ہے. کوئی اس میں بہت زیادہ مبالغہ آرائی شامل کر دیتا ہے اور کوئی ہو بہو بتاتا ہے اور کوئی جو ہے اس کو بالکل جس کو کہتے ہیں ہومیوپیتھک سا بنا کے اور اس طرح سے بتا دیتا ہے. تو ہر کسی اپنے انداز سے اس کو انٹرپریٹ کرنا ہوتا ہے. تو یہ ایک کمیونیکیشن پرابلم جو ہے وہ بار بار آ رہی ہے کیونکہ اکثر ہی ہم دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے بیانات کے حوالے سے تضادات جو ہے وہ سامنے آتے ہیں لوگوں کی تھرو, جو مختلف لوگ آ کے بتاتے ہیں. لیکن بہرحال ان نٹ شیل یہی ہے کہ عمران خان صاحب کو پتہ ہے کہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں, جذباتی ہیں اور عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ اب ہم آہستہ آہستہ اس ڈائریکشن میں بڑھ رہے ہیں کہ جہاں پر اب لوگوں کو روکا نہیں جائے گا اور جس طرح سے بھی ایک فلو بنے گا احتجاج کا اس کو جاری رکھا جائے گا. تو یہ تو اس چیز کو تو بہرحال کوئی سورس بھی انکار نہیں کر رہا کہ عمران خان صاحب نے. باقی لیڈ کون کر رہا ہے کون نہیں کر رہا ہے یہ تو میرا خیال ہے ایک ثانوی بات ہے کیونکہ جو وہاں پر جبر سہنے والے ہیں وہ تو کارکن ہی ہے اور عمران خان کہتا ہے کہ وہ ہے اور اس کے درمیان میں کارکن ہے, بیچ میں کچھ بھی نہیں ہے. باقی اگر کوئی آ کے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ میں سے لیڈرشپ دکھاتا ہے اور آ کے آؤٹ آف دا وے پرفارم کرتا ہے, کارکن کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے تو ظاہر ہے وہ اس کی بینیفٹ میں جائے گی چیز, وہ اور زیادہ ہیرو بنے گا, اس کو اور زیادہ لوگ پسند کریں گے اور اس کو اور زیادہ سراہیں گے. تو وہ الٹیمیٹلی اس کے اپنے لیے فائدہ مند چیز ہوگی پی ٹی آئی کے پرسپیکٹو سے. تو بہرحال یہ ساری کہانی ہے لیکن ظاہر ہے اس کو خطرہ بھی جھیلنا اتنا ہی پڑے گا کیونکہ رہنا تو اس نے اسی سسٹم میں ہے جہاں پر اس وقت تو یہی ہے کہ جو زیادہ بات کر رہا ہے وہ بندہ پھر نظروں میں آ رہا ہے اور اس کے اوپر پھر جبر بھی اسی حساب سے ہوتا ہے. تو بہرحال جی یہ ساری سٹوری تھی جو عمران خان صاحب کے مختلف سٹیٹمنٹ سے جڑی ہوئی. اب آ جاتے ہیں جی آگے کے ہمارے پاس جوڈیشری میں کیا کچھ ہو رہا ہے کیونکہ یہاں بڑے طوفان اٹھے ہوئے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ جسٹس منیب اختر صاحب نے آج ایک لیٹر لکھ کر خود کو آج سماعت میں نہیں شامل رکھا اور وہ ایون پیش بھی نہیں ہوئے بلکہ مطلب آ کے بیٹھے ہی نہیں کورٹ کے اندر, انہوں نے جوائن ہی نہیں کیا بینچ کو اور ان کا جسٹ ایک خط جو تھا وہ وہاں پہ ریڈ آؤٹ کیا گیا تھا. یہ سٹوری تھی. لیکن آج حیران کن طور پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس طرح کا کام کر گئے ہیں جو کہ پہلے اس طرح کی ہمیں ہسٹری میں نظیر نہیں ملتی ہے. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی جج جو کہ آ کے کرسی پہ بیٹھا ہی نہیں, جس نے بینچ کو جوائن کیا ہی نہیں, جس نے کیس کی ایک لائن بھی سماعت کی ہی نہیں, آپ اس کو پریزنٹ ججز میں شامل کر لیں, اس کا نام لکھ دیں اور اس سماعت کو آپ سماعت ہی نہیں کہتے ہیں. اگر بینچ کے سارے ممبرز نہ پورے ہوں تو وہ سماعت نہیں کہلاتی ہے اور نہ ہی اس کا کوئی جوڈیشل آرڈر آ سکتا ہے. جیسے آرڈر آف دا ڈے آیا کرتا ہے وہ آرڈر آف دا ڈے نہیں بنایا جا سکتا جب تک کہ سماعت ہی نہیں ہوئی, جب تک کہ سارے ججز بیٹھے ہی نہیں. لیکن قاضی صاحب آج یہ بھی کر گزرے ہیں
کین یو بلیو دس کہ قاضی صاحب اس قدر ڈیسپریٹ ہو چکے ہیں کہ مطلب وہ اپنے کوئی نئے ہی آئین اور قانون کے مطابق چیزوں کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. جسٹس منیب اختر صاحب جنہوں نے آج بینچ کو 1 منٹ کے لیے بھی جوائن نہیں کیا, جو کمرہ عدالت میں آج تشریف ہی نہیں لائے سرے سے, ان کے بھی نام کو لکھ کر کے آج کی سماعت کا اپنی طرف سے ایک جوڈیشل آرڈر انہوں نے جاری کر دیا. اور اس جوڈیشل آرڈر میں تمام جج صاحبان جو کہ باقی لوگ بیٹھے ہوئے تھے ان کے نام اور سگنیچرز تھے, اور جسٹس منیب جو کہ بیٹھے ہی نہیں تھے ان کو بھی پریزنٹ والے جو یعنی پریزنٹ ججز کے نیچے جو ایک کالم ہے اس کے اندر ان کا بھی نام تحریر تھا, جبکہ وہ وہاں پہ پریزنٹ نہیں تھے. تو یہ ایک انوکھا واقعہ ہے جوڈیشری کا جو ہم نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا. چاہے جتنی مرضی آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہوں, لیکن اس قسم کی معذرت کے ساتھ یہ لفظ استعمال کرنے کو دل نہیں چاہتا, لیکن اس قسم کا فراڈ ہم نے پہلے کبھی نہیں دیکھا کہ آپ اپنے ہی ججز کے حوالے سے اس قسم کی جال سازی کریں کہ ایک بندہ موجود ہی نہیں ہے اور آپ اس کے بہاف پہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ سماعت بھی ہو گئی اور آپ نے ایک جوڈیشل آرڈر بھی پاس کر دیا. بہرحال اس آرڈر میں انہوں نے یہ لکھا ہے کہ جی جو جسٹس منیب اختر صاحب ہیں ان کو تمام ججز کی طرف سے یہ ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ وہ ہمیں جوائن کر لیں, اور اس جو جج اس 63A کیس کی جو سماعت ہے اس کو ہم تمام ججز مل کر آگے بڑھائیں. تو جب یہ جوڈیشل آرڈر آیا سامنے تو اس پہ تو سب حیران پریشان ہو گئے, اور پھر سارے ابھی تمام قانون دان بھی اور کورٹ رپورٹرز بھی اپنی انگلیاں دانتوں میں دبا کر بیٹھے ہوئے تھے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. ابھی وہ اس ورتائے حیرت سے نہیں نکلے تھے کہ جب جسٹس منیب اختر کے سامنے یہ پہنچا آرڈر تو وہ بھی حیران ہو گئے کہ یعنی قاضی صاحب اس حد تک جا سکتے ہیں. اور پھر انہوں نے اس کے اوپر ایک اور خط تحریر کر دیا, اور انہوں نے پھر اس خط کو پبلک بھی کیا. ظاہر ہے وہ خط سامنے آ چکا ہے, اب پبلک ہو چکا ہے, جس میں انہوں نے واضح طور پر پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو تھوڑا آئین اور قانون پڑھایا اور انہیں بتایا کہ اس طرح کبھی نہیں ہوا کہ کوئی جج جب کہ بیٹھا ہی نہیں ہے سماعت کے دوران آپ اس کو کیسے سماعت کہہ سکتے ہیں, یہ تو کوئی سماعت ہوئی نہیں ہے آج, تو آپ کیسے یہ کہہ سکتے ہیں. انہوں نے پھر اس چیز کو واضح کیا کہ میں نے بینچ سے اٹھا نہیں ہوں, میں نے کوئی معذرت نہیں کر لی سننے سے, لیکن میں نے یہ بات کی کہ آپ اس کو پریکٹس اینڈ پروسیجر کے مطابق بینچ کی تشکیل ٹھیک کریں. اتنے میں آپ نے جو ہے وہ آرڈر نکال دیا, تو یہ تو اپنے آپ میں ایک مس کنڈکٹ ہے. اور یہ آپ اندازہ لگائیے, اس پہ تو بہت سارے لوگ ویسے یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ اتنا بڑا مس کنڈکٹ ہے قاضی صاحب کا کہ اس کے اوپر تو ایک الگ سے کارروائی ہونی چاہیے قاضی صاحب کے خلاف. یہ تو ایک جال سازی کے زمرے میں بات آتی ہے کہ آپ اس طریقے سے جو ہے وہ ایک آرڈر پاس کر رہے ہیں جبکہ وہ ایک جج وہاں پہ موجود ہی نہیں ہے. تو بہرحال قاضی صاحب تو قاضی صاحب ہے, وہ تو کچھ بھی کر سکتے ہیں. ابھی بھی وہ باز نہیں آئے, اور بلکہ انہوں نے کیا کیا کہ اپنے طور پہ یہ ایزیوم کر لیا کہ جسٹس منیب اب نہیں اس بینچ کا حصہ رہے, لہٰذا انہوں نے آج صبح 9 بجے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کمیٹی کا ایک نیا اجلاس بلا لیا ہے, جس میں ظاہر ہے جسٹس منصور علی شاہ صاحب تو نہیں شامل ہو رہے, تو یعنی کہ جسٹس امین الدین ہی صرف آئیں گے اور قاضی صاحب بھی آئیں گے, اور دونوں مل کے پھر ایک نیا بینچ بھی اپنی مرضی سے بنا لیں گے. اب یہ بھی کبھی ہسٹری میں نہیں ہوا کہ ایک جج جو کہ بینچ سے علیحدہ نہیں ہوا آپ اس کو زبردستی بینچ سے نکال رہے ہیں. یہ پاسبل نہیں ہے جب تک کہ خود کوئی اپنی مرضی سے نہ اٹھ جائے. ایک دفعہ بینچ بن گیا تو بن گیا, آپ اس کو آؤٹ نہیں کر سکتے بینچ سے جج کو. لیکن یہاں پر قاضی صاحب یہ بھی کر گزرنے کے لیے تیار ہیں. جسٹس منیب اختر صاحب نے کوئی معذرت نہیں کی کیس سننے سے, لیکن وہ نیا پروسیجر کمیٹی کا اجلاس بلا کے بیٹھ گئے ہیں, اور کل ان کا پلان یہ ہے کہ جی ہم نیا بینچ بنائیں گے اور اس کے اوپر سماعت بھی کر ڈالیں گے. تو کتنی جلدی ہے قاضی صاحب کو اپنی ایکسٹینشن کی, کتنی جلدی ہے ان کو کہ وہ ایک طریقے سے اپنے لیے لائف لائن ڈھونڈ رہے ہیں کہ اس کے لیے وہ کسی چیز کو خاطر میں نہیں لا رہے, کوئی مطلب رولز فالو نہیں کر رہے, کسی طرح کا آئین اور قانون اس کو پابندی نہیں سمجھ رہے اپنے لیے, اور جس طرح ان کا دل چاہ رہا ہے وہ اس طرح پوری سپریم کورٹ کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن ہمیں اب یہ خبریں مل رہی ہیں کہ اگر قاضی صاحب نے اس طرح سے کوئی بینچ بنایا تو یہ بہت بیک فائر کرے گا, اور قاضی صاحب کو پھر ٹھیک ٹھاک قسم کا رسپانس آئے گا. ابھی بھی آ تو رہا ہے, ان کو جھٹکے تو لگ رہے ہیں, ظاہر ہے ہر چیز ایکسپوز ہو رہی ہے, لیکن پھر ان کو ٹھیک ٹھاک قسم کا اوور آل ایک رسپانس جو ہے وہ اپنی سپریم کورٹ کے اندر سے دیکھنے کو ملے گا. تو لیٹس سی کہ قاضی صاحب ان وارننگز کو کسی خاطر میں لاتے ہیں یا نہیں, کیونکہ فی الحال تو یہی نظر آ رہا ہے کہ قاضی صاحب بالکل
अंधाधुंध चलते चले जा रहे हैं और कोई चीज़ को खातिर में नहीं ला रहे। अब मैं तो हैरान हो रही थी आज कोर्ट रिपोर्टर्स को सुन के। हसनात मलिक साहब ने बड़ी दिलचस्प बात की कि काजी साहब का हाल तो अब ये हो चुका है कि वो कहीं पर 5 जजेस को इकट्ठे ही नहीं देख सकते। उन्होंने तो दफ़ा 144 नाफिज कर दी है कि 5 जजेस भी कहीं इकट्ठे ना बैठे, क्योंकि अब सब जजेस, जस्टिस मुनीब ने भी आज जो खत लिखा है उसमें उन्होंने ये बात की है कि फुल कोर्ट इजलास बुलाएं, आप प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर वाला मामला हल करें और उसके बाद बेंचेस बने और सब समातें करें जैसे जिसने करनी है। लेकिन काजी साहब आप फुल कोर्ट इजलास नहीं बुलाएंगे क्योंकि उनके पास मेजॉरिटी नहीं है, ये बात उनको पता है। और वो तमाम चेले चमचे जो उमर अता बंदयाल साहब के दौर में हर वक्त फुल कोर्ट फुल कोर्ट फुल कोर्ट की गिरदान करते रहते थे, आज कोई डिमांड करते हुए नजर नहीं आ रहे कि फुल कोर्ट बनाए। मैं बहुत से सहाफ़ियों को उस वक्त सुनती थी और हम खुद भी ये बात कहते थे कि अगर कोई प्रॉब्लम आ गया तो फुल कोर्ट में जाना चाहिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आज वो सहाफ़ी चुप हैं। आज उनको कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा कि हाँ भाई अब एक आइनी बहरान आ गया है, अगर एक एक्ट भी आ गया है अगर, और ये सारी चीज़ें हो रही हैं तो एक फुल कोर्ट क्यों ना बुलाया जाए। लेकिन अब कोई ये डिमांड करता हुआ उस तरह से नज़र नहीं आ रहा। तो यहाँ पे आपको मुनाफकत नज़र आ जाती है कि मामला उसूलों का फिर नहीं होता, मामला फिर शख्सियात का होता है। कल जो हरकतें काजी साहब कर रहे थे उस वक्त ये उनको सपोर्ट कर रहे थे, आज वो चीज़ें अगर उनके साथ हो रही हैं तो आज फिर वो उसूल के साथ खड़े होते तो फिर कहते कि जस्टिस मुनीब ठीक कह रहे हैं। फिर क्यों आप कह रहे हैं कि फुल कोर्ट बुलाने का मुतालबा क्यों नहीं कर रहे। तो ये इस वक्त जो है हमें सारी चीज़ें एक्सपोज होती हुई नज़र आ रही हैं। बहरहाल लेट्स सी कि सुबह अब काजी साहब इसके ऊपर क्या गेम करते हैं। लेकिन ख़बर यही है कि अगर वो कोई गेम चलाने की कोशिश करेंगे तो इसके ऊपर उनको रिस्पांस भी मिलेगा। लेकिन उसके बाद जो ये खबर आ रही है वो बड़ी ख़तरनाक खबर है, और वो खबर ये आ रही है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक मुअज़्ज़ज़ जज साहब मुबैना तौर पर मुस्ताफ़ी हो चुके हैं। और जो इसमें ज़्यादा नाम गर्दिश कर रहा है वो जस्टिस बाबर सत्तार साहब का गर्दिश कर रहा है। बाबर सत्तार साहब आपको मालूम है कि बहुत अपराइट जज हैं, और जिस तरीके से उन्होंने मुश्किल मुकद्दमात में सही खींच कर रखा हुआ था, नुकेल डाली हुई थी और सबको मुसीबत डली हुई थी, उनका अगर ये इस्तीफ़ा वाकई आया है, अभी तो उसको कंफर्मेशन की ज़रूरत है, तो ये बहुत ही परेशान कुन सूरत हाल है। इसलिए कि इस्तीफ़े कभी मसले का हल नहीं है। हमने देखा इस्तीफ़े तो जस्टिस एजाजुल एहसन ने भी दिए, मज़ाहिर अकबर नकवी ने भी दिए, उसके बाद तो आसानी हो गई उनके लिए, वो अपनी मर्ज़ी के जज और ले आएंगे। तो इस्तीफ़ा तो हल नहीं है। सिस्टम में रह के जिस तरह आप लोग नाको चने चबवा रहे हैं यही हल है, ये जिद्दोजहद ही हल है। इनके बारे में जस्टिस बाबर सत्तार साहब के बारे में ये खबर है कि ये 1 महीने के लिए छुट्टी पर चले गए थे। इन्होंने जो गर्मियों की छुट्टियां आमतौर पर 2 महीने की तमाम जजेस ने अवेल की थी, इन्होंने 1 महीने की छुट्टी अवेल की थी और 1 महीना ये काम करते रहे थे। तो अब जब बाकी जजेस छुट्टी से आ गए तो हमें खबर ये मिली कि वो 1 महीने के लिए छुट्टी पर चले गए हैं। कुछ बीच में से लोगों ने ये बात की जो हुकूमती हलकों के करीब है कि जी अब वो नहीं आएंगे, अब वो इस्तीफ़ा ही देंगे। लेकिन अब खबर ये आ रही है कि उनकी खबर सच निकल रही है और वो मुबैना तौर पर इस्तीफ़ा दे रहे हैं या दे चुके हैं। तो ये एक बहुत बड़ा झटका है मेरे ख्याल से, क्योंकि जस्टिस बाबर सत्तार भी उन जजेस में शामिल हैं, उन 6 जजेस में शामिल हैं जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट को ख़त लिखा था कि किस तरीके से उन्हें दबाव का सामना करना पड़ा। और जस्टिस बाबर सत्तार साहब को तो एक बहुत खौफनाक किस्म की कैंपेन के तरीके से भी निशाना बनाया गया था, और इनकी जो फैमिली है, उनका जो ग्रीन कार्ड का मामला है, उसको लेकर के बहुत प्रोपेगेंडा भी किया गया। तो उसी तनाजुर में ये सब चीज़ें चल रही थी, लेकिन वो सारा मुश्किल टाइम तो उन्होंने फेस कर लिया था। अब ऐसा क्या हुआ कि उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया, या इस्तीफ़ा देने का अगर वो सोच रहे हैं तो ये काफ़ी परेशान कुन खबर है। लेकिन ये इस्तीफ़े तो बहरहाल मुझे कहीं किसी मसले का हल नज़र नहीं आते। अगर इस्तीफ़ा दे के बचत होती तो फिर तो इसका मतलब है कि सब अपने अपने आप को बचा रहे हैं, और फिर मुल्क का तो कोई नहीं सोच रहा। मुल्क का तो फिर वही सोच रहा है जो जेल में बैठकर काल कोठरी में कोशिश कर रहा है कि अपने तौर पर जितना लड़ सके इस निज़ाम के ख़िलाफ़ वो लड़ है। तो ये इस वक्त जो सिचुएशन है ये बड़ी परेशान कुन है। लेकिन लेट्स सी, पहले हमें देखना होगा, थोड़ा वेट करना पड़ेगा कि एग्जैक्टली क्या चीज़ें इसके बारे में सामने आती हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में, अपना ख्याल रखिए।